वेलकम बैक ख़वातीन और हज़रात। और मैंने शायद शुरू में कहीं कहा है कि वर्ल्ड टोबैको डे, एक्चुअली इट्स वर्ल्ड नो टोबैको डे। नीयत मेरी वही थी लेकिन नो शायद मैं नहीं कह पाई थी। सो इट्स वर्ल्ड नो टोबैको डे। इसके हवाले से गेस्ट भी हमारे साथ मौजूद हैं, लेकिन हर साल ये दिन मनाया जाता है इंटरनेशनली। और 2023 की जो थीम है वो ये है कि वी नीड फूड नॉट टोबैको। और इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ कंसल्टेंट पल्मोनोलॉजिस्ट मौजूद हैं, डॉक्टर मदीहा सिद्दीकी। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी डॉक्टर मदीहा, सो इस वक्त आप क्या बताना चाहेंगी वर्ल्ड नो टोबैको डे के हवाले से, क्योंकि इस पे बहुत बेतहाशा प्रोग्राम्स भी होते हैं। ऑब्वियसली एवरीबडी नोज अबाउट द हार्म्स कनेक्टेड टू इट, लेकिन उसके बावजूद भी हम शायद एक बिग नो नहीं कर पाते टोबैको को। ये जो तस्वीर आप इस वक्त दिखा रहे हैं जिसमें एक हाथ जो है वो रोक रहा है, एक हाथ उसको प्रेजेंट कर रहा है। मैं इसी तस्वीर को लेकर चलती हूँ। देखिए, ताली दोनों हाथ से बजती है। एक तरफ से बैन लग जाए, एक तरफ से टोबैको बंद हो जाए, तो दूसरी तरफ से जो कंज्यूमर्स हैं, जो यूजर्स हैं एक्चुअली, उनको इसको ना कहना भी बेहद जरूरी है। इस साल टोबैको पे बहुत इन्फोसिस इस बात पे भी दिया गया कि खुराक जो हमारी सबसे इम्पोर्टेंट जीने के लिए एक जरिया है। अगर मैं आपको 2017 के एक स्टैटिस्टिक्स बताऊं तो इस वक्त दुनिया भर में 3 अरब से ज्यादा लोग ऐसे हैं जो हमारे लोअर मिडिल इनकम कंट्रीज में हैं, जिनको एक हेल्दी डाइट मुहैया नहीं है। तो आप अंदाजा लगा लें कि तंबाकू एक ऐसी चीज है जो हमारे 20% अवाम इस तक इस्तेमाल कर रही है, लेकिन खुराक मुहैया नहीं है। खुराक नहीं है। अच्छा डॉक्टर साहिबा, ये बताइए, क्योंकि पल्मोनोलॉजी आपकी फील्ड है और आपका डिपार्टमेंट है, सो क्या हमारे पास, क्योंकि हर साल हम बात करते हैं, रोज़ रोज़ हम बात कर रहे होते हैं, यंगर जनरेशन में ख़ास तौर पे घर वाले उनको रोक रहे होते हैं कि इस तरह की आदत को नहीं वो इख्तियार करें, क्या उसके बावजूद जो टोबैको रिलेटेड डिजीज़ हैं उनमें इजाफा हो रहा है हमारी सोसाइटी में? जी बिल्कुल। मैं अगर एडल्ट्स में से बात करूं तो इस वक्त लीडिंग कॉज ऑफ फेफड़ों का जो कैंसर है, लंग कैंसर है, गले नाक के गर्दन के कैंसर हैं, इन सब में तंबाकू शामिल है। और ना सिर्फ कैंसर, इसमें फेफड़ों की बीमारियां, दिल की बीमारियां, शुगर के अमराज, फालिज, ये तमाम तर ऐसी बीमारियां हैं जिनमें तंबाकू लीड कर रहा है। और अगर मैं यंगस्टर्स की खास तौर पे बात करूं तो एक है फिजिकल बीमारी जो दिखती है, जो आपको सांस में तकलीफ महसूस होती है, और एक है मेंटल हेल्थ, जिस पे बात करना बेहद ज़रूरी है कंसिडरिंग हमारी यूथ इससे सबसे ज़्यादा इम्पैक्टेड है। देखिए, तंबाकू के 2 कंपोनेंट्स की मैं बात करूं, एक है जो उसमें 4000 से ज़ायद केमिकल्स हैं जो कैंसर और ये तमाम बीमारियां करते हैं, और एक उसका एडिक्टिव कंपोनेंट है जो निकोटीन कहलाता है। और अब जितनी तंबाकू की नई प्रोडक्ट्स आ रही हैं वो यही कहकर आ रही हैं कि इसमें सिर्फ निकोटीन है, और निकोटीन इटसेल्फ एक नशा आवर चीज़ है। तो यूथ तो सबसे ज़्यादा इम्पैक्टेड है। अच्छा, तो ये देखिए, क्योंकि आज तो सबको अच्छा बुरा अपना मालूम है वक्त के साथ साथ, और कोई भी अपना बुरा नहीं करना चाहता, तो ये टोबैको वाली बात दिल पे क्यों नहीं लगती? क्योंकि हमारी जो यंगर पॉपुलेशन है, चले सिगरेट नहीं तो सिगरेट की जो दूसरी फॉर्म्स आ गई हैं वो उसकी तरफ माइल होते हैं, तो इस पे रोका क्यों नहीं जा सकता? क्या हमने इसको किसी तरह से बहुत हीरोइक प्रेजेंट कर दिया है, या इसकी कोई और रीज़न है आप समझती हैं? जब आपके पास पेशेंट्स आते हैं तो वो आपको बताते होंगे अपने बारे में। बिल्कुल, बिल्कुल सही कहा आपने। देखिए, यूथ एक क्यूरियस ट्रेंड फॉलोइंग हमारी यूथ होती है, अपने दोस्तों को देखती है, गिरदोनवा में देखती है कि ये तो चीज़ एंड पैशन है। सोशल मीडिया इसको प्रमोट किया जाता है, और स्ट्रेस है, मुख्तलिफ फैक्टर्स हैं जो यूथ को इसकी तरफ लेकर जाते हैं, और सबसे ओपन और एक्सेसिबिलिटी इनको जो फरहाम की गई है। बैन बिल्कुल ज़रूरी है ऐसी तमाम इमर्जिंग प्रोडक्ट्स पे जो यूथ को नुकसानदेह के लिए नुकसानदेह हैं। और इसके अलावा हमें एज पेरेंट्स आई थिंक इस वक्त हमारे लिए बेहद ज़रूरी है जागना, हमारे गिरदोनवा में जो नई नई चीज़ें आ रही हैं उनको समझना और यूथ से बात करना, ना कि उनको फौरी तौर पे बस रोक देना, उनसे समझना कि क्या वजूहात है कि वो इसकी तरफ जा रहे हैं। अच्छा, क्या आप इसमें फीमेल पेशेंट्स भी देखती हैं और उनका भी रीज़न स्मोकिंग है? बिल्कुल, फीमेल पेशेंट्स हैं, और फीमेल पेशेंट्स में अक्सर औकात स्ट्रेसफुल ख़वातीन होती हैं, मुख्तलिफ स्ट्रेसर्स हैं उनके, और जो यंगस्टर्स हैं ख़ास तौर पे, उनमें तो यही है कि ट्रेंड एक नई चीज़ है। देखिए, मैं अगर आपको कहूँ सिगरेट और कंपेयर करूँ कोई डिसेंट जिस तरह पाउचेज़ हैं, निकोटीन पाउचेज़, एक है जो बदबू करती है, एक स्मोक कॉज करती है, तो पता चलता है इंसान को खूब बुरा लगता है, मेरे दांत खराब हो रहे हैं, बदबू आ रही है मुंह से। और एक है जो एक ढकी छुपी चीज़ है, मुंह के अंदर छुप गई है, उसका रस अच्छा है, उसकी खुशबू अच्छी है, तो वो एक छुपी हुई चीज़ है।
تو یہ دونوں کمپیریزنس ہیں اور ان کو بنایا ہی شاید اس لیے گیا ہے کہ یوتھ کو امپیکٹ کیا جا سکے اور ان کے جیسے لیے مارکیٹ ویپنگ، کیا جا آپ سکے. ویپنگ کی بات کر رہی ہیں، جو ویپ آج کل یوز کرتے ہیں اور اس کو بڑے آرام سے لوگ پبلکلی بھی یوز کرتے ہیں، خواتین بھی یوز کرتی ہیں. بالکل بالکل ویپنگ ہے، نکوٹین پاؤچز ہیں. اچھا، تو ڈاکٹر صاحبہ کیونکہ وقت ہمارے یہاں ختم ہو جائے گا، کوئی چیز جو آپ سجیسٹ کرنا چاہتی ہوں، لوگوں کو کہنا چاہتی ہوں؟ دیکھیں میرے لیے اس وقت سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ یہ تمام بین، ٹیکسیشن وغیرہ یہ ایک بہت اچھا عمل ہے جس کی طرف ہم جا رہے ہیں، لیکن ایز انڈیویجولس ہمیں یہ سمجھنا ضروری ہے کہ تمباکو کو چھوڑنا مشکل تو ہے لیکن ناممکن نہیں ہے. تو ہمیں اپنی طرف سے یہ ضرور کوشش کرنی چاہیے کہ ہم 3 چیزیں یاد رکھیں. ہمارے پاس ایک موٹیویشن، ایک سبب ہونا چاہیے جس کے لیے ہم یہ چھوڑنا چاہیں. ہمیں پریپیئر ہونا چاہیے، ہمیں وہ چیزیں سمجھنی چاہیے جو ہمیں تمباکو کی طرف لے کے جاتی ہیں. اور اس کے علاوہ یہ بات بہت امپورٹنٹ ہے سمجھنا کہ تمباکو کا اثر چھوڑنے کے بعد 1-2 ہفتے زیادہ رہتا ہے، پھر آہستہ آہستہ ختم ہو جاتا ہے. تو لیکن اگر ہمیں کہیں سے شروع ہاں، لیکن اس کا ایفیکٹ سالہ سال رہتا ہے، یعنی اگر آپ نے چھوڑ بھی دیا ایبسولوٹلی تو یہ نہیں ہے کہ آپ کو اگر 2 سال میں کچھ تکلیف نہیں ہوئی، اگلے 5 سال 10 سال میں ہو سکتی ہے اسی کی وجہ سے. بالکل بالکل، اور اس کو چھوڑنے چھوڑنا جتنا جلدی کیا جائے اتنا بہتر ہے. صحیح ہے. سو ڈاکٹر صاحبہ، یہ جو ہمارے یہاں ایڈونچرس مائنڈ سیٹ ہے، جس کے لیے لوگ اپنے اس ایڈونچر کو فلفل کرنے کے لیے بھی ٹوبیکو کی طرف آتے ہیں اور اس کی ڈفرینٹ فارمز کی طرف آتے ہیں، تو آپ بینگ ڈاکٹر اس پہ کچھ کہنا چاہتی ہیں لوگوں کو کہ ایڈونچر کے لیے یہ صحیح ہے، یہ عادات پھر آپ کو لگ جاتی ہیں؟ بالکل. دیکھیں ایک طرف تمباکو کی طرف آنا آسان ہے لیکن پھر چھوڑنا اس کو مشکل ہو جاتا ہے. تو ایڈونچر اگر ہمیں پسند ہے، ہمیں شوق ہے ہم چیلنجز ایکسیپٹ کریں، تو وائی ناٹ گو فار تھنگس کہ جس میں ہماری ہیلتھ اچھا امپیکٹ ہوتی ہے. مثلاً ہم ایسی ریکریشنل چیزوں کی طرف جائیں، پارکس کی طرف جائیں، ہمیں ہائکنگ کا شوق ہے، ایز ینگسٹرز ماؤنٹین کلائمبنگ کا شوق ہے، ایسی ایکٹیویٹیز اپنائیں بیکاز ان سے بھی وہی کیمیکلز پروڈیوس ہوں گے جو اچھے طور پہ پازیٹیو پلیزر پرووائڈ کریں گے. بالکل اور صحیح. اسی طرح ایک چیز، ایک لیبل جی سمجھنا ضروری ہے جو آج بہت کامنلی یوز ہوتا ہے کہ سیفر پروڈکٹ، سیفر آلٹرنیٹیو. دیکھیں سیفر از ناٹ ایکول ٹو کمپلیٹلی سیف. تو جی سیف تو وہ کبھی بھی نہیں ہے، اور ہارم لیس اور لیس ہارمفل کو سمجھنا بھی یہی اسی لیے ضروری ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر مدیحہ صدیقی، آپ ہمارے ساتھ موجود رہیں اور یہ سب باتیں، میرے خیال میں یہ تمام باتیں وہ ہیں جو بار بار ہوتی ہیں، آپ کے گھروں میں بھی ہوتی ہیں، لیکن مجھے یہ محسوس ہوتا ہے کہ جب کوئی خالی گوشہ آپ کے زندگی میں یا دل میں ہوتا ہے تو اسے آپ فلفل کرتے ہیں ایسی بیکار چیزوں سے. اسی لیے کوشش یہ کرنی چاہیے خاص طور میں اپنے بچوں کے لیے کہ ان کو اچھا برا پتہ چلے، آپ ان سے اتنے کنیکٹڈ ہوں کہ ان کی زندگیوں میں اور دل میں وہ خالی گوشہ نہ ہو جس کو وہ اس طرح کی فضول چیزوں سے پورا کرنے کی کوشش کریں. ایک بریک آ گیا، بریک کے بعد جب واپس آتے ہیں تو ہم فٹنس کی بات کریں گے. جتنے آپ فٹ ہیں، جیسے ڈاکٹر صاحبہ نے کہا، اچھی آپ کی ایکٹیویٹیز ہیں، آپ فٹ ہیں، آپ کی انرجی نکل جاتی ہے باہر، باکسنگ میں ایتھلیٹ ہیں آپ یا کوئی اور آپ اس طرح کا کام کرتے ہیں، تو اتنا ہی نیگیٹیوٹی کی طرف آپ کم جاتے ہیں. تمام خواتین اور حضرات کے لیے پروگرام ہے، آپ نیکسٹ آور میں ہمیں کال کیجئے آفٹر دا بریک.